बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हुमारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फैमिली के साथ खुश और खुर्रम ज़िंदगी गुजारेंगे इंशाल्लाह ताला। नूर मुकद्दम के वालिद शौकत मुकद्दम साहब का वाज़ेह ऐलान सामने आया है। इस्लामाबाद पुलिस के हवाले से भी बड़ा इंकशाफ जो है वो हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे कि आखिर कातिल ज़ाहिर जाफर को जज के रूबरू पेश क्यों नहीं किया जाता। थेरेपी वर्क्स वालों का अगला हरबा क्या है। 48 घंटे जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो को आखिर तक देखें और अगर आपको लगता है कि आपको मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए तो वो कर लीजिएगा। साथ ही साथ बेल के आइकन पे क्लिक करें ताकि जितनी वीडियोस आप लोगों के अवेयरनेस के लिए बनाती हूँ आपको बर वक्त मिलती रहे। नूर मुकद्दम के वालिद शौकत मुकद्दम साहब ने अपनी बेटी के कत्ल केस का चालान अदालत में पेश किए जाने से पहले एक बहुत बड़ा अहम बयान दे दिया है। और शौकत मुकद्दम साहब का कहना है कि उन्हें और उनकी बीवी, उनकी पूरी फैमिली को बहुत ज़्यादा यकीन है कि नूर मुकद्दम का कातिल ज़ाहिर जाफर जो है वो मौत की सज़ा ज़रूर पाएगा। बिल्कुल हम भी आपके साथ खड़े हैं, हम भी यही चाहते हैं कि इस दरिंदे को जो है उसी दरिंदगी के साथ मौत दी जाए जिस तरह से इसने मासूम नूर मुकद्दम को तड़पा तड़पा के मारा है। शौकत मुकद्दम साहब का कहना है कि हमारी फैमिली इंसाफ की जो बर वक्त फरहमी है उसके लिए बहुत ज़्यादा पुरउम्मीद है और हमें बहुत ज़्यादा यकीन है कि हमें इंसाफ इंशाल्लाह ताला ज़रूर मिलेगा। हमें अपनी पुलिस पे पूरा भरोसा है और अदालती निज़ाम से हम मुकम्मल तौर पर जो है उस पर भरोसा रखते हैं। हम उनकी जानिब से कहा गया कि वो नूर मुकद्दम कत्ल केस में होने वाली तफ्तीश से जो है मुकम्मल मुतमईन है। शौकत मुकद्दम साहब ने ऐसी तमाम अफवाहों को बेमायनी करार दिया और बेबुनियाद भी करार दे दिया है जो कत्ल की तफ्तीश पर बुरा असर डाल सकती है। उनका कहना है कि नाउमीदी जैसे जो अल्फाज हैं ना सिर्फ आवाम के लिए जो है उनका मोराल डाउन करेंगे, उनके लिए उन पर बड़ा बुरा असर डालेंगे, बल्कि ऐसा तासुर जाता है जैसे पुलिस जो है वो ठीक से अपना काम भी नहीं कर रही। तो उनके मुताबिक जो है वो पुलिस के कार्रवाई से भी सेटिस्फाइड हैं और जो अदालती निज़ाम है उस पर भी भरोसा रखते हैं और उनको मुतमईन हैं वो नज़र आ रहे हैं। उनकी पूरी फैमिली उनके मुताबिक कि वो जितनी भी तफ्तीश इस वक्त हो रही है वो उससे मुकम्मल तौर पर मुतमईन है। उनकी जानिब से ये कहना है कि ये कहना जो है वो सरासर गलत है कि पुलिस ठीक तरीके से अपना काम नहीं कर रही और पूरी पाकिस्तानी कौम जो है इस वक्त हमारे साथ खड़ी है। तो उनके मुताबिक जो है पुलिस बिल्कुल ठीक तरीके से काम कर रही है और चालान जो है वो पेश होने वाला है। उससे पहले इतना अहम बयान जो है पुलिस के हक़ में, हमारी अदालती निज़ाम के हक़ में और जो है सिस्टम पर यकीन एक चीज़ का इशारा देता है कि उनको पूरा यकीन है कि इंशाल्लाह ताला उनकी बेटी को इस मुल्क के कानून की तरफ से जो है इंसाफ दिया जाएगा। ये दरिंदा चाहे जितना मर्जी बड़ा हो, हम पहले दिन से सोच रहे हैं ये दरिंदा जो है वो बड़ी पावरफुल फैमिली से इसका ताल्लुक है, जितनी मर्जी पावरफुल फैमिली से ताल्लुक हो, ये केस सबके लिए टेस्ट केस है और हम सब तहे दिल से दुआ करते हैं और कोशिश करते हैं कि नूर मुकद्दम के कातिल दरिंदे ज़ाहिर जाफर को कड़ी से कड़ी सज़ा हो और सिर्फ फांसी की सज़ा होना चाहिए बल्कि एज सून एज पॉसिबल इस दरिंदे को सबके सामने, पूरी दुनिया के सामने जो है फांसी दी जाए ताकि इस तरह के जितने भी दरिंदे सर उठाने की कोशिश करते हैं, किसी भी लड़की के साथ बुरा करने की कोशिश करें, उनके लिए ये मिसाल हो कि अगर उन्होंने किसी के साथ बुरा किया तो उनका हाल भी दरिंदे ज़ाहिर जाफर जैसा ही होगा। अब दूसरी तरफ बात कर लेते हैं, कातिल ज़ाहिर जाफर को जब इस्लामाबाद कचहरी में लाया जाता है लेकिन एक बार फिर उसको जो है वो जज के सामने पेश नहीं किया जाता, अदालत में मतलब उसको नहीं लेकर जाया जाता। अब ये अगस्त का पूरा महीना हम अगर बात कर ले, 28 रोज़ के रिमांड पर कातिल ज़ाहिर जाफर को एक बार भी मीडिया के सामने नहीं पेश किया गया। अब इसकी वजह साफ जाहिर है, आप सब जानते हैं कि जब पहली पेशियों पर दरिंदे ज़ाहिर जाफर को लेकर जाया जाता था तो वो किस तरह से रिएक्ट करता था, पुलिस का उसके साथ किस तरह से बातचीत होती थी, वो सारी चीज़ें जो है मीडिया के सारे लोग उसको देखा करते थे, फिर उस पर बात की जाती थी। अब ज़ाहिर जाफर को जो है हमने देखा था कि चुप कराने की भी कोशिश की जाती है, मीडिया को देखकर कोई ना कोई बात जो है वो बाहर निकल ही आती है, वो बात करना शुरू कर देता है, मीडिया को देखकर जो है वो सवालों के जवाब देने की भी कोशिश करता है, अपने आप को पागल साबित करने की भी कोशिश करता है। इसकी बॉडी लैंग्वेज, चाल चलन, कपड़े किस तरह से उसको पहनाए जाते हैं, कपड़ों के पहनावे से लेकर काफ़ी चीज़ों का पता चल जाता है। तो अब ये आप देख लें कि काफ़ी टाइम से उसको मीडिया से बहुत दूर रखा जा रहा है। इसीलिए ज़ाहिर जाफर को अब किया क्या जाता है कि उसको बख्शी खाने या अदालती हवालात में ही रखा जाता है। थेरेपी वर्क्स के हवाले से बात कर लेते हैं। थेरेपी वर्क्स की टीम जब बाहर आई
تو سب کو جو ہے کافی حد تک تفتیش لاحق ہو گئی، کیونکہ ہم سب یہ بات جانتے ہیں کہ درندے ظاہر جعفر نے تو نور مقدم کو قتل کیا، اس کو سہولت بہت سارے لوگوں نے فراہم کی. سہولت کار جو ہے وہ مالی بھی تھا، سہولت کار جو ہے وہ گارڈ بھی تھا، سہولت کار جو ہے وہ خانسامہ بھی تھا. تو اگر ہم یہ کہیں کہ وہ سہولت کار نہیں تھے تو یہ غلط ہوگا. اس کے والدین بھی سہولت کار تھے. تھیراپی ورکس کی ٹیم یہ مکمل طور پہ اس کو سہولتی فراہم کرنے کے لیے آئی تھی. جب ان کو باہر نکالا جاتا ہے، ان کی بیل ہو جاتی ہے، تو سارے لوگ سوال کرتے ہیں، سارے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں. تھیراپی ورکس والوں کے بارے میں سننے میں آ رہا ہے کہ جی اب وہ ایک پریس کانفرنس کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. کبھی وہ انٹرویوز دیتے ہیں کسی چینل پہ، کبھی وہ جا کر جو ہے سوشل میڈیا پر یوٹیوبرز کو انٹرویو دینا شروع کر دیتے ہیں. کبھی آپ سب کو پتہ ہے کہ انٹرویو دیے جاتے ہیں، پھر انٹرویو ڈیلیٹ کیے جاتے ہیں. بہت ساری چیزیں ہیں جو سب کے سامنے ہیں. میں تو یہ بات کہتی ہوں کہ اگر انسان کوئی کام کرتا ہے تو اس پہ کھڑے رہنا چاہیے، کہ رکھ کے ہٹا دینا کوئی سینس نہیں ہوتی. لیکن پھر بھی چلیں جی، انٹرویو دیے جاتے ہیں اور اس کے بعد ان کا پوائنٹ بھی رکھا جاتا ہے. اگر ہم لوگ جو صحیح چیز پر بات کریں تو چیز صرف اتنی ہی ہے کہ وہ بھی سہولت کار ہیں اور ان کو بھی اتنی ہی سزا ملنی چاہیے جتنی باقی لوگوں کو مل رہی ہے. اب وہ پھر ڈرامہ کر رہے ہیں کہ جی وہ پریس کانفرنس کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اور پریس کانفرنس کریں نہ کریں یہ بات بہت اچھے سے ہے کہ کیس کے ٹرائل پہ تو کوئی فرق نہیں پڑنے والا. یہ بات آپ لوگ اچھے سے جان لیں. یہ صرف اور صرف اپنے آپ کو، تھیراپی ورکس والے اپنے آپ کو جو امیج بلڈنگ کا کام کر رہے ہیں، اپنے آپ کو سچا ثابت کرنے کے لیے ہم لوگ اس طرح سے ہیں. بالکل ان لوگوں کے انٹرویوز نہیں لینے چاہیے، ان کی باتوں کو نہیں سامنے لانا چاہیے، کیونکہ یہ بھی اتنے ہی مجرم ہیں جتنا ظاہر جعفر ہے. انہوں نے بھی سہولت فراہم کی، تو اب ان کے انٹرویوز، ان کی باتیں، ان کی پریس کانفرنس، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ ٹوٹلی صفر ہے. تو جو لوگ بھی یہ کرتے ہیں ان کو بھی نہیں کرنا چاہیے. سوچنا چاہیے کہ بڑی پھر ایکسپلینیشنز دی جاتی ہیں. تو اب بات صرف اتنی ہے کہ یہ امیج بلڈنگ کے لیے ایسے شعبدے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنا امیج جو ہے عوام کے سامنے اچھا ثابت کریں. لیکن میرے ذرائع کے مطابق میں آپ کو بتاتی چلوں کہ تھیراپی ورکس کی ٹیم کا نام جو پولیس چالان ہے، جس میں بطور ملزمان شامل کیا گیا ہے، جس سے ان کی ضمانت پہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ بہت برا اثر پڑنے والا ہے. تھیراپی ورکس والوں کے بارے میں سننے میں آ رہا ہے کہ جی وہ اب پریس کانفرنس کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. تو پریس کانفرنس کریں نہ کریں، یہ میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں کہ اس سے کیس کے ٹرائل پہ تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ تو اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے کہ ہم جو ہے ہم پریس کانفرنس کریں گے، انٹرویوز دیں گے، ہم اپنے آپ کو صاف کرنے کے لیے پاک دامنی اپنی شو کریں گے دنیا کے سامنے. تو دنیا بے وقوف تو نہیں ہے. دنیا کو تو سب پتہ ہے کہ تم لوگوں نے کیا کیا ہے. تم لوگوں نے پولیس کو نہیں بتایا. تم لوگ سہولت فراہم کرنے گئے تھے. اگر پولیس کو اطلاع نہ بر وقت ملتی تو تم لوگوں نے پکڑ کے نور مقدم کی لاش کو ٹھکانے لگا دینا تھا، ثبوت بھی سارے مٹا دینے تھے. تو تم لوگ کوئی دودھ کے دھلے تو ہو ہی نہیں. اب بات یہ کہ تھیراپی ورکس والے صرف اور صرف جو ہے اپنی امیج بلڈنگ کا کام کرتے ہوئے جو ہے شعبدے کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں. اس سے کوئی بھی فرق نہیں پڑنے والا کہیں پر. لیکن میرے ذرائع کے مطابق میں آپ کو بتاتی چلوں کہ تھیراپی ورکس کی ٹیم کا نام جو ہے پولیس جو چالان پیش کرنے والی ہے، اس چالان میں بطور ملزمان شامل ہے، جس سے ان کی ضمانت پر بھی انشاءاللہ تعالیٰ بہت برا اثر پڑے گا. تو آخر میں یہی بولوں گی کہ ہم سب نور مقدم کی فیملی کے ساتھ کھڑے ہیں اور چاہتے ہیں کہ آخری دم تک جس طرح سے بھی ہم کوشش کر سکیں ہم نور مقدم کو انصاف دلائیں اور درندے کو جو ہے سخت سزا ملے. اور ہمیں اپنے بچوں کی تربیت پر بہت زیادہ دھیان دینا ہے. اکثر بچے اپنے والدین کو بہت ساری چیزیں بتانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ہم بچوں کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے. ہمیں ایسے لگتا ہے کہ یار بچے ہمیں بتا رہے ہیں، چھوڑو، اگنور کرو. یہ چیزیں بہت زیادہ آگے چل کے پرابلمیٹک ہو جاتی ہیں، کیونکہ بچوں کا اعتماد ہمارے اوپر سے ختم ہو جاتا ہے. بچوں کے ساتھ دوستی کریں اور ان کو بتائیں صحیح غلط. بہت ضرورت ہے اس وقت صحیح غلط کی، اور بچوں کو ہمیں بچپن سے بتانا چاہیے گڈ ٹچ بیڈ ٹچ کے بارے میں. بچوں کو بتانا چاہیے کہ جی منشیات ایک ایسی دلدل ہے، اس میں پھنس جاتے ہیں. بچوں کی، لڑکوں کی تربیت بھی بچپن سے ایسی کریں کہ وہ جتنی عزت اپنے گھر میں عورتوں کو دے رہے ہیں، گھر سے باہر بھی عورتوں کو عزت دیں. کیونکہ عزت آپ جب کسی عورت کو دیتے ہیں، عورت کے لیے جو بھی الفاظ آپ استعمال کرتے ہیں، باہر میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے بڑے بڑے پڑھے لکھے بننے کے دعوے کرتے ہیں اور عورتوں کے بارے میں جو ہے اپنے ورک پلیس پہ کافی عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں. تو والدین کو چاہیے کہ بچوں کی پرورش بہت بہترین طریقے سے کریں. خصوصاً اس میں والدین کا رول ہوتا ہے جب لڑکوں کی پرورش کرنی ہے. لڑکیاں تو والدین کی عزت کبھی بھی اس طرح سے نیلام نہیں کرتی، لیکن لڑکوں کی وجہ سے جو ہے ہم نے اکثر یہ بات سنی ہے، والدین کہتے ہیں کہ جی لڑکا ہے کوئی بات نہیں، کرنے دو. تو یہ چیز ہمیں سمجھنی چاہیے. دوسروں کی بیٹیوں کو بھی عزت دینی چاہیے اور لڑکوں کو سمجھانا چاہیے کہ عورت جو ہے وہ کھیلنے کی چیز نہیں ہے، عزت دینے کی چیز ہے. نکاح کو عام کریں. اور جہیز جو میں بار بار بولتی ہوں ایک لعنت ہے، خدا کے واسطے جہیز جیسی لعنت کو اپنی زندگی سے نکال کے پھینک دیں.
उम्मीद करती हूँ कि वीडियो पसंद आई है। कमेंट सेक्शन में जाके जल्दी से अपनी राय का इजहार करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और पाकिस्तान एक खूबसूरत मुल्क है, उस खूबसूरत मुल्क के हवाले से मैंने एक चैनल बनाया है, उसको पिन कर दिया है, लिव लाइक मारिया, जल्दी से जाके उसको भी सब्सक्राइब कर लें।